फैसले में कहा गया कि कोई अथॉरिटी, एजेंसी और ऑफिस दरखास्त गुजार को गिरफ्तार ना करे। परवेज इलाही को नजरबंदी के कानून के तहत भी हिरासत में ना लिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने परवेज इलाही को गिरफ्तार करने से रोका था। नैब ने परवेज इलाही को उस वक्त गिरफ्तार किया जब सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तल था। 2 रुकनी बेंच के फैसले के बाद नैब की हिरासत गैर कानूनी थी। जब वहां पर परवेज इलाही साहब अपनी पेशी के हवाले से थे तो ये सवाल पूछा गया कोई मुलाकातें हो रही हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा कंसर्न ये भी होता है कि जेल के अंदर अहम मुलाकातें की जाती हैं। जब सवाल पूछा गया तो सवाल से उनका क्या जवाब था, सुनिए। आप डट के खड़े डट के खड़े आज 4 महीने लग गए। तासुर कुछ मुलाकातें हुई हैं। मुलाकात उससे होती है जो नरम हो जाता है। सो परवेज इलाही साहब कह रहे हैं कि मुलाकातें नहीं हो रही हैं, इन सो मेनी वर्ड्स, अगर हम इसको ऐसे इंटरप्रेट करें। उसके बाद हमने देखा कि गिरफ्तार किए जाते हैं, इस्लामाबाद ले जाया जाता है और फिर इस्लामाबाद पुलिस ट्वीट करती है और उस ट्वीट में वो क्या कहती है? वो कहती है जी कि परवेज इलाही साहब को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के हुक्म पर 3 एमपीओ के तहत गिरफ्तार किया गया है और उनको जेल मुंतकिल किया जा रहा है। इस्लामाबाद पुलिस के ट्विटर अकाउंट से जो फुर्तियां हैं ट्वीट्स की, ये भी एक केस स्टडी है कि क्या किसी और मुल्क में पुलिस इतनी तेजी से मुकदमात के अंदर ये पॉलिटिकल नौयत की ट्वीट्स करती है। इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस इस हवाले से बड़ा केस खराब किया है बहुत सारे मामलात में, और जब ये अदालतों में ये सवालात उठेंगे तो वहां पर इन ट्विटर अकाउंट्स का भी गुफ्तगू होगी। अच्छा जी, परवेज इलाही साहब का शुमार उन लोगों में है जिनकी मुतअद्दिद बार गिरफ्तारियां हुई हैं गुज़श्ता चंद हफ्तों के अंदर। ये सारा मामला शुरू कहां से हुआ? परवेज इलाही साहब को सबसे पहले 1 जून 2023 को तरक्याती मंसूबों में किक पैक्स लेने के इल्जाम में नैब ने गिरफ्तार कर लिया। 2 जून को उनके केस को डिस्चार्ज कर दिया जाता है और उसके बाद उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है अगले ही दिन, और उनपे कहा प्रेशर ये है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। वो कहते हैं मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा, इसलिए दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार करके उन्हें गुजरांवाला मुंतकिल कर दिया जाता है। फिर हम देखते हैं कि 11 जुलाई को लाहौर की बैंकिंग कोर्ट परवेज इलाही साहब की दरखास्त जमानत को मंजूर करती है और उनको दोबारा रिलीफ देती है, मगर फिर भी वो रिहा नहीं हो पाते और उनको दोबारा गिरफ्तार ही रखा जाता है। और इस मामले में आईजी को कहा, हाई कोर्ट ने यहां तक कहा कि अगर कुछ हुआ परवेज इलाही साहब को तो इसकी जिम्मेदारी आईजी साहब आप पर होगी, लेकिन अदालती वाज़े हुक्म के बावजूद ये रिहाई नहीं हो पाती। 16 जुलाई को फिर 1 माह के लिए उन्हें नजरबंद करने का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, यानी इस दौरान उनको अदालतों से जब रिलीफ मिलता है तो वो रिहा नहीं हो पाते। मजीद नोटिफिकेशंस, मजीद केसेस, कोई ऑल्टरनेट केसेस में उनको गिरफ्तार इस दौरान थ्रू आउट किया जाता है। 14 अगस्त 2023 को जब उनकी नजरबंदी की मुद्दत खत्म होती है तो एक मर्तबा फिर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और इस मर्तबा तहकीकाती मंसूबों में करप्शन के ऊपर जो किकबैक्स हैं उस पे कहा जा रहा है कि उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। ये परवेज इलाही साहब के अलावा ये बहुत सारे और केसेस हैं। जरा मैं अपने जो मेहमानों से जब बात करेंगे उनसे पूछेंगे कि लोग कहते हैं कि जी ऐसे हालात पहले भी थे कि इस तरह की बार बार रिपीटेड गिरफ्तारियां रिहाइयां इन्होंने अपने लीगल करियर्स में देखी हैं। पीटीआई के और बहुत सारे अरकान हैं, उनको ये शर्फ हासिल है। फॉर एग्जाम्पल चौधरी परवेज इलाही साहब 4 बार गिरफ्तार हुए हैं सिर्फ, लेकिन ये टॉपर नहीं है इस कैटेगरी के अंदर। अली मोहम्मद खान साहब 8 बार गिरफ्तार हुए हैं और फिर 8वीं मर्तबा जब अदालत की जानिब से रिलीफ मिला तो अब वो एक फ्री मैन की तरह से फिर रहे हैं। शहरियार अफरीदी साहब को 3 बार गिरफ्तार किया जाता है। शीरी मजारी साहिबा को 5 बार, एंड दिस वाज ओवर द स्पैन ऑफ 3 डेज, उनको 5 मरतबा गिरफ्तार किया जाता है। मलिका बुखारी साहिबा को 2 बार गिरफ्तार किया जाता है। और उसके बाद हमने देखा कि इनमें से जिन लोगों ने पार्टीज छोड़ दी वो आज बाहर हैं, जिन्होंने पार्टीज नहीं छोड़ी एक्सेप्ट अली मोहम्मद खान साहब, वो इस वक्त जेल के अंदर हैं। ये जो एमपीओ का ऑर्डर है जिसके तहत आज गिरफ्तारी थी, इसके बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े वाज़ेह अहकामात थे। ये जज बाबर सत्तार से जब शंदाना गुलजार केस था और शहरियार अफरीदी केस, तो उसमें बड़े वाज़ेह रिमार्क्स दिए थे, बड़ा वाज़ेह इस पर फैसला था। उन्होंने कहा था कि अदालत इस ऑर्डर को कलअदम करार देती है और फिर नया एमपीओ ऑर्डर आ जाता है। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट तो महज एक मजाक है। वो नोटिफिकेशन कहां है जिस पर शहरियार अफरीदी की गिरफ्तारी दी गई है? नजरबंदी अहकामात बाद में जारी हुए और गिरफ्तार पहले किया जाता है। एक शख्स जेल में होते हुए कैसे उकसा सकता है? तो परवेज इलाही साहब के केस में भी हमें नहीं मालूम कि 3 एमपीओ के तहत उन्होंने गुज़श्ता 2.5 महीने में जेल में ऐसा क्या किया है कि जिसकी वजह से इस्लामाबाद का अमन खराब हो गया है। 77 ईयर्स के वो हैं। सवाल सिर्फ एक ही है, क्या वो प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आज कर देंगे तो ये तमाम मामला खत्म हो जाएंगे, उनकी मुश्किल खत्म हो जाएगी? और जिस तरीके से अदालत के हुक्म की
خلاف ورزی ہو رہی ہے, حکم عدولی ہو رہی ہے, تو اس کے بعد یہاں پر کسی کا انصاف پہ اور پولیس کی ساکھ پہ کیا اعتماد رہ جائے گا. پروگرام کے پہلے اس پہ بات کریں گے. جہانگیر جدون صاحب ماہر قانون اسلام آباد ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہباز کھوسہ صاحب وکیل بھی ہیں. پرویز الہی صاحب کے آج ہم نے دیکھا کہ وہاں پر سینئر کھوسہ صاحب اس گاڑی میں موجود تھے جہاں سے پرویز الہی صاحب کو گرفتار بھی کیا گیا. اٹ واز ویری ڈسگریسفل, جیسے انہیں نکال کے ایک 77 ایئر اولڈ شخص کو گھسیٹ کر لے کر جا رہے ہیں. یہ کیسی روایات ہم سیٹ کر رہے ہیں اور اس کا پھر ہم کفارہ کیسے ادا کریں گے؟ جدون صاحب, یہ سب سے پہلے تو یہ بتائیے نا کہ 3 MPO کا جو کیس ہے, ایک شخص جو 2.5 مہینے سے کبھی نظر بندی میں ہے, کبھی عدالت میں ہے, یہ ادھر سے جب لاہور ہائی کورٹ کے حکم نامے کے بعد ان کو اسلام آباد ہیلی کاپٹر میں لے جایا جاتا ہے. ویری VIP سروس, ویری VIP ٹریٹمنٹ. ہی از اے ویری لکی پرزنر. اب دیکھیں جس میں جو MPOs کا لا ہے یہ 1960 میں آیا تھا اس وقت, اور اس میں PLD 2003 سپریم کورٹ پیج نمبر 442 میں اس کی پیرامیٹر جو ہے سپریم کورٹ طے کر چکی ہے کہ اگر آپ کسی کو MPO کے اندر ریٹین کرتے ہیں تو اس کے پیرامیٹر کیا ہوں گے. انہوں نے کہا جی میٹیریل جو ہے اس سے عام بندہ ریزنیبل مین سمجھے کہ اس سے کوئی خطرہ ہے, ہمیں یہ کوئی انسائٹمنٹ کر رہا ہے یا اس کے لیے پریونٹیو ڈیٹینشن ضروری ہے, سوسائٹی میں کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کرنا چاہتا ہے. دوسری انہوں نے یہ کہا تھا کہ سیٹسفیکشن اگر ایک گراؤنڈ کی بھی نہیں ہوگی تو ہول کیس ول گو. مطلب آپ نے کوئی گراؤنڈز دیے 1 2 3 اس بندے سے یہ خطرہ ہے, یہ انسائٹ کرے گا, یہ سوسائٹی کے اندر کوئی انرسٹ پیدا کرنا چاہتا ہے, کوئی گروپ کے ساتھ کسی کا تعلق ہے, اگر اس میں سے ایک گراؤنڈ بھی ویلڈ نہیں ہوگا تو ہول کیس ول گو. پھر ان کے بعد ایک اور گراؤنڈ انہوں نے دیا کہ اگر کوئی پریویلیج ڈاکومنٹ ہے, جس طرح آپ نے کہا اسپیشل رپورٹ کو بناتی ہے ایجنسیز, انہوں نے کہا جی وہ پریویلیج ڈاکومنٹ بھی کورٹ دیکھے گی اور وہ پریویلیج ڈاکومنٹ بھی کورٹ سے سیکریٹ نہیں رہ سکتا. وہ بھی دیکھے گی کہ اس کے اندر کیا ایسی چیز ہے جس پہ ایک مائنڈ اپلائی کیا ہے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے. وہ پاور ہوتا ہے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے پاس, وہ کسی بندے کے ڈیٹینشن آرڈر ایشو کرتا ہے. تو جیسا کہ آپ نے انٹرویو میں بڑی باتیں بتائی دی ہیں, میرے کہنے کا کام ہی رہ گیا ہے. اب اسلام آباد کے اندر مختلف کیسز ہوئے. یہ جو آپ نے کیس کا ریفرنس دیا, اس میں انہوں نے پوچھا ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو جج صاحب نے کہ آپ نے ہاؤ یو میڈ دا آرڈر. انہوں نے کہا جی میں نے یہ اپنی پولیس رپورٹ پہ آرڈر بنایا. انہوں نے کہا آپ نے اپنا مائنڈ اپلائی کیا ہے اس پہ. پولیس اگر آپ کو کہتی ہے اس بندے کو اریسٹ کرو تو یو ہیو ٹو اپلائی دا مائنڈ. پھر اس کیس میں دیکھیں ایک کنٹمپٹ بھی ایشو ہو گئی ہے SSP کو بھی اور ڈپٹی کمشنر کو بھی کہ آپ نے اپنا مائنڈ جو ہے آپ شو کاز ایشو ہے اس کا انہوں نے رپلائی جو ہے جمع کرایا. پھر انہوں نے کہا دوبارہ آپ آئی ایم ناٹ سیٹسفائیڈ ود دس شو کاز نوٹس, ابھی انہوں نے دوبارہ جمع کرانا ہے. تو اس لیے ایک باری ذمہ داری جو بھی آپ کیس کرتے ہیں, چاہے وہ نیب کا کیس ہو چاہے وہ MPO کیس ہو, سب سے باری ذمہ داری ہوتی ہے پروسیکیوٹنگ ایجنسی پہ, دا پرسن ہو میڈ دیٹ آرڈر. پر وہ تو حکومتی اس میں دیکھیں حکومت اگر یہ کام, لیکن میں یہ MP3O کے حوالے سے سوال پوچھوں. اسلام آباد میں نقص امن کا لگایا گیا نا الزام, کیا پرابلم ہے اسلام آباد کے اندر اور یہ MP3O کہاں سے آ گیا؟ یہ جو آرڈر جب ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ دیتا ہے نا تو اس کے اندر وہ گراؤنڈ مینشن کرتا ہے. اب مثال کے طور پر پرویز الہی کہتے ہیں جی یہ, اب وہ لاہور میں یہ ریزنیبل بات ہے. اب میں کسی کا اس میں کوئی فیور کسی کرنے کی یا کسی کے اگینسٹ بولنے کی بات نہیں ہے. فیکچوئل بات ہے نا, 2.5 مہینے سے وہ نظر بند ہے یا یہ بھی جیل کہا میں. سپریم کو یہ کہے ریزنیبل پرسن کو سیٹسفائی کرے. اب ایک بندہ جیل کے اندر ہے تو وہ تو آپ کی ناکامی ہے. اگر کوئی مثال کے طور پر وہاں سے کوئی انسائٹمنٹ, اس کے پاس فون اویلیبل ہے, اس کے پاس کیا کیا چیزیں ہیں جس سے وہ انسائٹ کر سکتا ہے. اگر ہیں تو یہ تو جیل انتظامیہ کی پھر لاپرواہی ہے, پھر تو گورنمنٹ کی کمزوری ہے. وہاں پہ اس کو کیا وہ دی فیسلٹی کی وہاں پہ وہ لوگ, یعنی یہ چارج شیٹ تو لوگوں پہ ہے جو اندر بیٹھ کے اگر کوئی اکسا رہا ہے یا کوئی MP3O کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے تو ان کو نہیں روک پا رہے. تو یہ آپ پہ چارج شیٹ ہے, یہ آپ پہ چارج شیٹ ہے کہ 2.5 مہینے میں آپ کیا کر رہے ہیں.